समझना चाहिए कि सुपर पावर जो है ना वो सिर्फ एक ही है, उसके अलावा कोई सुपर पावर नहीं है। जब कोई ओहदा मिले, जब कोई दुनिया की छोटी सी ताकत मिल जाए तो उसका गलत इस्तेमाल कभी मत करो, किसी पर जुल्म मत करो, राई के दाने के बराबर किसी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान है खैरियत से हूँ। और इंशाअल्लाह जिस वीडियो पर रिएक्शन में आ रहे हैं मुफ्ती AM कासमी साहब की वीडियो हुई है और उनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो का अंत तक देखिएगा। दोस्तों, इस वीडियो से बड़ी इबरत लें, क्योंकि हम सब जानते हैं अमेरिका जैसे मुल्क में जो सुपर पावर अपने आप को कहलाता था, वहाँ पे जो आग लगी है, सोशल मीडिया पे तमाम वीडियो वायरल है, आपने देखा ही होगा। अभी तक के उस आग पे कंट्रोल नहीं पाया गया है दोस्तों। तो समझ लीजिए, कहते हैं कि जब अल्लाह नाराज़ हो जाए किसी से भी, कोई मुल्क हो या कोई इंसान हो, कोई भी हो, तो अल्लाह ताला को किसी की ज़रूरत नहीं है, ना किसी बम की ज़रूरत, ना मिसाइल की ज़रूरत है, कुछ नहीं। पर अल्लाह ताला एक इशारा करेगा, सब सारे काम अपने आप हो जाते हैं। तो किसी पे जुल्म करना या किसी को साथ देना ऐसे इंसान पे जो दूसरों पे जुल्म कर रहा हो, तो वो भी गुनाह है। तो इस चीज़ से हमेशा बचना चाहिए। तो आइए, पहले मुफ्ती साहब ने जो इस बारे में बताया है, आइए पूरी वीडियो तफसील से हम लोग देखेंगे, समझेंगे मुफ्ती साहब का क्या कहना है। और मुफ्ती साहब का बयान बड़ा अच्छा होता है, बड़ा बेहतरीन बयान होता है और उनकी वीडियो भी काबिल तारीफ़ होती है। अच्छा बयान करते हैं, समझाते बहुत अच्छे तरीके से, कुरान से हदीस से साबित करके समझाते हैं। तो चलिए आइए, पहले हम लोग ये वीडियो देखते हैं, फिर उसके बाद बात करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हर इंसान को ये बात समझना चाहिए कि सुपर पावर जो है ना वो सिर्फ एक ही है, उसके अलावा कोई सुपर पावर नहीं है। जब कोई ओहदा मिले, जब कोई दुनिया की छोटी सी ताकत मिल जाए तो उसका गलत इस्तेमाल कभी मत करो, किसी पर जुल्म मत करो, राई के दाने के बराबर किसी पर जुल्म मत करो, किसी जालिम का साथ मत दो, अपनी आंखों के सामने किसी पर जुल्म होता हुआ मत देखो, जुल्म को रोकने की कोशिश करो। क्योंकि अगर तुमने जुल्म किया या जालिम का साथ दिया है ना, तो उसको गुस्सा आ गया ना, तो फिर तुम्हारी ताकतें, तुम्हारी सारी तदबीरें धरी की धरी रह जाएंगी। इसीलिए जालिम का मुकाबला करो, जुल्म को रोकने की कोशिश करो, कभी भी जालिम का साथ मत दो। फिर वो चाहे तुम्हारा कितना करीबी हो, चाहे कितना करीबी हो, फिर चाहे तुम्हारा कोई दोस्त नाराज़ हो जाए, चाहे तुम्हारा कोई रिश्तेदार नाराज़ हो जाए, जालिम का कभी साथ नहीं देना चाहिए। आप पूरी तारीख़ को उठाकर देखेंगे तो जितने भी बड़े बड़े जालिम गुजरे हैं, तो अल्लाह ताला ने उनको ढील दी है एक वक्त के लिए, एक वक्त तक के लिए उन्हें ढील मिलती है। और ढील भी ऐसी मिलती है कि बीच बीच में अल्लाह ताला की तरफ से झटके भी उनको मिलते हैं। ये ढील क्यों मिलती है? ताकि इन पर दलील मुकम्मल हो जाए। आखिरत के मैदान में जब इनको खींच कर फरिश्ते जहन्नम की तरफ लेकर जाएं तो ये ना कह सकें कि हमें तो दुनिया में टाइम ही नहीं मिला था। इसलिए टाइम जालिमों को आपने देखा होगा कि भरपूर मिलता है, जालिम की हिमायत करने वालों को टाइम भरपूर मिलता है। ये उन पर दलील मुकम्मल हो रही होती है, इनको मौका दिया जाता है कि देखो जुल्म से बाज आ जाओ। आप फ़िरौन को देखें, है ना, नमरूद को देखें, जितने भी जालिम बादशाह गुजरे हैं उनको देखो, तो अल्लाह ने जालिमों को ढील बहुत दी है। लेकिन जब उनका अंजाम आता है ना, जब उनका अंजाम होता है, जब उनका हश्र होता है, तो इंतहाई ख़तरनाक होता है। इस वक्त अमेरिका, जो कि अपने आप को सुपर पावर कहता है ना, पूरी दुनिया के अंदर उसको सुपर पावर कहा जाता है, सारी टेक्निक उसके पास है, माल और दौलत की फरावानी है, किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है। अमेरिका जो अपनी मशीनों पर फूलता है, सब लोग जानते हैं। चंद दिन पहले, 2-4 दिन पहले कैलिफोर्निया के जंगल में आग लगी, और वो जब आग लगी तो फिर अल्लाह तबारक व तआला ने हवाएं चलाई, और ऐसी तेज़ हवाएं चली कि जो आग के शोले थे वो हवाओं के ज़रिए पूरे एरिया में फैल गए, और ये आग बढ़ती चली गई, बढ़ती चली गई, बढ़ती चली गई, और अमेरिका के एक बहुत बड़े इलाके में ये आग फैल चुकी है, और लॉस एंजलिस में उस जगह तक पहुँच चुकी है जहाँ पर सारे के सारे सेलिब्रिटीज़ लोग रहते हैं, नेता लोग रहते हैं। हॉलीवुड अड्डा जिसको कहा जाता है, हॉलीवुड हिल, वहाँ तक ये आग पहुँच चुकी है, और बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़, बड़े बड़े करोड़पति अरबपतियों के घर जो है ना जलकर राख हो चुके हैं, और अब तक इस आग पर काबू नहीं पाया जा सका है। ये बात मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि गाज़ा के अंदर जिन मज़लूमों पर जुल्म हुआ है ना, स्कूल्स, हॉस्पिटल, मासूम बच्चे, किसी को भी नहीं छोड़ा गया। तो उसमें जुल्म को सपोर्ट करने वाला कौन था, और जुल्म की हिमायत करने वाला, और मज़लूमों पर जुल्म के लिए सारे सामान देने वाला, एक वक्त के लिए अल्लाह ने ढील दी। और ये वो लोग हैं जिनके घर जल रहे हैं, जिनके घरों में आग लग रही है, ये वो सेलिब्रिटीज़ हैं जो कभी सीज़ फायर पर जो है ना खुश हो रहे थे, नाराज़ हो रहे थे,
بول رہے تھے کہ نہیں سیز فائر غزے میں نہیں ہوگا، غزے میں جو حملہ چل رہا ہے اسرائیل کا وہ رکے گا نہیں، ہے نا. غزے کے اندر جو کارروائیاں اسرائیل کے ذریعے ہو رہی ہیں وہ ہوتی رہنا چاہیے، کسی بھی قیمت پر سیز فائر نہیں ہونا چاہیے. اللہ نے ڈھیل دی. جو لوگ غزے کے اندر شہید ہو رہے ہیں، دنیا کی زندگی تو بہت تھوڑی ہے، چھوٹی سی ہے، ختم ہو جانی ہے. آخرت میں ان کا اونچا مقام پکا ہے. وہ جب جنت میں جائیں گے تو دنیا کی پریشانیاں ان کو کچھ بھی نہیں لگیں گی، کیونکہ دنیا کی زندگی اتنی سی ہے بس. لیکن اب جو حشر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، ٹھیک ہے چھوٹے سے وقت کے لیے ہوتا ہے، لمیٹڈ ہوتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں خود فرماتا ہے کہ اللہ کو کیا ملے گا تمہیں جہنم میں ڈال کر، اللہ کا کیا فائدہ ہے تمہیں عذاب میں مبتلا کر کے. تو یہ جو شارٹ ٹائم کے لیے ایک آزمائش اور ایک عذاب آتا ہے، عذاب ظالموں پر آتا ہے، آزمائش اللہ کے نیک بندوں پر آتی ہے. تو یہ جو شارٹ ٹائم کے لیے عذاب آتا ہے یہ ایک جھٹکا ہوتا ہے، یہ ایک وارننگ ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کہ دیکھو سپر پاور میں ہوں، دیکھو طاقت والا میں ہوں. ظلم میں اور اپنی پاور کے نشے میں اتنے چور مت ہو جانا کہ تم یہ بھول جاؤ. اس کو تم بولو گے کہ قدرت کا قہر ہے نا، اس کو بولو گے آپ کہ قدرتی آفت. ایسا نہیں ہے. قدرت کون ہے؟ وہی سپر پاور اللہ ہے. اس کو مت بھولنا، کیونکہ جب اسے غصہ آتا ہے اور جب اس کا غضب نازل ہوتا ہے نا تو اسے پھر یہ ٹیکنیک کی ضرورت نہیں پڑتی، اس کو مشینوں کی ضرورت نہیں پڑتی، اسے بم کی ضرورت نہیں پڑتی. اس کے اشارے پر سب کچھ ہو جاتا ہے. وہ حکم دیتا ہے کن، تو ہوائیں چلتی ہیں اور آگ کے جو شرارے ہوتے ہیں ان کو لے کے دور تک پھینکتی ہیں اور پھر آگ بڑھتی چلی جاتی ہے. اب تک آگ پر قابو نہیں پایا جا سکا ہے. میرے عزیز بھائیوں، میری بہنوں، میں یہ سب کچھ بتا کر پوری دنیا کو یہ تعلیم دینا چاہتا ہوں کہ دیکھو ظلم کرنے والا تمہارا بھائی کیوں نہ ہو، اسلام نے یہ کہا کہ ظلم کرنے والا اگر تمہارا بھائی ہو تب بھی اس کے خلاف کھڑے ہو اور ظلم کرنے سے اسے روکو، ظلم کے خاتمے کے لیے کوشش کرو. لیکن افسوس کی بات ہے غزہ کے اندر پوری دنیا جانتی ہے کیسا بدترین ظلم غزہ کے اندر ہوا ہے. پوری دنیا نے دیکھا ہے اور خاموش تماشائی بنی ہوئی کھڑی ہوئی ہے. ابھی بھی وقت ہے. اس طرح کے زلزلے، آفتیں جب ظلم کی حدیں پار ہوتی ہیں تو اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ جو کہ سپر پاور ہے اپنے غضب کو نازل کرتا ہے اور دنیا والوں کو ایک وارننگ دیتا ہے کہ ہوش میں آ جاؤ، حد سے آگے مت بڑھو، خود کو سپر پاور مت سمجھو، ورنہ سپر پاور تو میں ہوں. دنیا میں جو بھی کچھ ہے شارٹ ٹائم کے لیے، لیکن آخرت میں جو بھی کچھ ہے وہ ایسا ہے جو ہمیشہ ہمیشہ رہنے والا ہے. یہ میری کچھ باتیں ہیں، مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوں گی، اور میں پوری دنیا کو یہ بات سمجھانا چاہتا ہوں کہ ظلم کو روکنے کی حد درجہ ہمیں کوشش کرنا چاہیے، اور وہ ظلم اور وہ ظالم اور ظلم کی حمایت کرنے والا چاہے کوئی ہو، دھرم کو اس میں کبھی نہیں دیکھنا چاہیے. سمجھ آ رہی ہے بات؟ اس کلپ کو شیئر کریں، دوسروں تک پہنچائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو دوستوں، یہ تھا ہمارا ایکشن جو آپ نے دیکھا. مفتی صاحب نے ایک جو بولے ہیں، ایک لفظ سچ ہے دوستوں. نہ کبھی کسی بھی ظلم آپ کریں، نہ کبھی ایسے شخص کا ساتھ دیں کہ جو ظلم کر رہا ہو کسی پہ. ہم سب جانتے ہیں غزہ کا حال کیا ہوا، سیریا کا حال کیا ہوا، اور تمام جو چھوٹے چھوٹے ملک ہیں کس طرح سے وہاں پہ برباد کر دیا گیا پورے ملک کو. ہزاروں لوگوں کی جانیں چلی گئیں، ہزاروں لوگوں کی. جو ظلم کر رہا تھا اس کا سپورٹ کیا کس نے؟ امریکہ جیسے ملک نے. تو سپر پاور صرف دنیا میں ہے، اللہ کی نظر میں کوئی سپر پاور نہیں. اللہ کی نظر میں وہی اچھا انسان ہے جو تقویٰ کرے، پرہیزگاری کرے اور اچھائی کے راستے پہ چلے. تو یہ ہوتا ہے صحیح طریقہ. ظلم اگر آپ کا بھائی بھی کر رہا ہے تو آپ اس کا بھی ساتھ مت دیں اس میں، اس لیے کہ اللہ ناراض ہو گیا تو پلک جھپکتے ہی اللہ تعالیٰ ایسا کام کر دیتا ہے کہ انسان سوچ نہیں سکتا کہ یہ کیا ہو گیا اور یہ کیسے ہو گیا. تو دوستوں، ابھی تک کہ اس آگ کو کنٹرول نہیں کر پایا گیا. سمجھ لیجیے کتنا نقصان ہوا ہے کچھ پتہ نہیں. اس کی خبر جیسے ہی لگے گی تو ہم آپ لوگوں سے ضرور شیئر کریں گے. تو اس کلپ کو خوب شیئر کریے گا. ہم ملیں گے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.